हाँ तो सारा बेटा, कल आपने एक सवाल पूछा था। आपने जो कल शेर सुनाया था उसमें सिपाही खुदा का क्या मतलब है? बेटा, सिपाह, फौज या लश्कर को कहते हैं। और जाहिर है वाक़या करबला में खुदा इमाम हुसैन और उनके साथियों के साथ था, तो इसलिए इमाम हुसैन और उनके साथियों को सिपाही खुदा कहा गया है। 7 मुहर्रम को जब इमाम हुसैन और उनके साथियों पे पानी बंद कर दिया गया तो मीर अनीस कहते हैं कि दरियाए फुरात को भी इमाम हुसैन की प्यास का एहसास था, लेकिन इन जालिम बदबख्तों को ज़रा तरस ना आया। 8 मुहर्रम इमाम हुसैन के काफ़िले की प्यास का पहला दिन था। बच्चों, इंसान की ज़िंदगी में दुश्मन आ ही जाते हैं, लेकिन हमेशा अल्लाह से आला ज़र्फ़ दुश्मन की दुआ किया करो। इमाम हुसैन का एक दुख ये भी था कि यजीदी लश्कर के सब दुश्मन बहुत कम ज़र्फ़ और घटिया सोच के मालिक थे। उनकी घटिया सोच और कम ज़र्फ़ी इसी बात से ज़ाहिर होती थी कि उन्होंने बच्चों पर भी पानी बंद कर दिया और इमाम हुसैन के अहले खाना की ख़वातीन से भी बदतमीज़ी की। हालांकि इज़्ज़तदार लोग दुश्मन की ख़वातीन की भी इज़्ज़त करते हैं। खैर, जब 8 मुहर्रम को छोटे बच्चे प्यास की शिद्दत से तड़पने लगे तो इमाम हुसैन के एक करीबी जानिसार ने इमाम हुसैन की इजाज़त से इब्ने साद से पानी की दरख्वास्त की, तो उसने इनकार कर दिया। 8 मुहर्रम की रात इमाम हुसैन ने इब्ने साद को मुलाकात की दावत दी और वो इमाम से मिला। इमाम ने उसे दुनिया और आखिरत की कामयाबी की ज़मानत दी और कहा, तुम शैतान की पैरवी से बाज आ जाओ, मैं तुम्हें जहन्नम से बचाना चाहता हूँ। लेकिन इब्ने साद बैक वक्त लालच और खौफ का शिकार था। उसने इमाम की कोई पेशकश कबूल ना की और अपने लिए तबाही का सामान कर लिया। कितने अफसोस की बात है, कितना बदनसीब थे इब्ने साद। दादी जान, क्या इब्ने साद ने बातें अपने ज़ियाद को भी बताई? हाँ, इब्ने साद ने इब्ने ज़ियाद तक ये पैगाम पहुँचाया कि मैं हुसैन की फितरत को जानता हूँ। वो अपनी जान बचाने के लिए कभी हक का रास्ता नहीं छोड़ेंगे, इसलिए इन्हें यहीं ख़त्म करना होगा, वरना हमारे लिए मिसाइल बढ़ जाएंगे। इब्ने ज़ियाद भी इंतहाई चालाक और कमीना शख्स था। वो सूरत हाल को समझ गया, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कहता, एक और लाइन शख्स शिम्र बोला, हुसैन इस वक्त करबला में हर तरफ से कैद हो चुके हैं, हमें इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा। लोग वैसे भी हुसैन को बागी समझ चुके हैं, इसलिए उन्हें मार दिया जाए। शिम्र ने अपने लालच में इब्ने ज़ियाद को कायल किया कि हुसैन को मारने का काम इब्ने साद की बजाय मुझे दिया जाए। इब्ने ज़ियाद ने इब्ने साद को जवाबी ख़त लिखा, पहले उसे इनाम का लालच दिया और फिर उसे उसके ओहदे से हटाकर शिम्र को सरबराह मुकर्रर कर दिया और इब्ने साद को हुक्म अदूली की सूरत में जान से मारने की धमकी भी दी। दादी जान, आप तो हमें लानत करने से मना करती हैं, तो आपने शिमर पर लानत क्यों की? बेटी, अच्छा सवाल किया। याद रखो, अल्लाह के रसूल और आले रसूल से दुश्मनी करने वालों पर तो अल्लाह भी लानत भेजता है। जैसे हम किसी को सलामती और खैर की दुआ देते हैं, इसी तरह दुश्मन आले रसूल पर लानत भी भेजी जा सकती है, क्योंकि उन्होंने अजीम मासूम शख्सियात की इज़्ज़त ख़राब की और उन्हें दर्दनाक तरीके से शहीद किया। मैं तुमसे एक छोटा सा सवाल करती हूँ कि अगर कोई तुम्हारे अम्मी या अबू के साथ बदतमीज़ी करे तो क्या तुम उनकी इज़्ज़त करोगे? नहीं दादी जान, हम ऐसे किसी भी शख्स की इज्जत नहीं कर सकते। बस तो इसलिए
میں ابن زیاد، ابن سعد، شمر، حرملہ اور یزید کو لین کہتی ہوں، کیونکہ ان سب نے مل کر ہمارے امام حسین علیہ السلام کو شدید تکالیف پہنچائیں۔ تو بات آگے بڑھاتے ہیں۔ 8 محرم اسی طرح ختم ہوا۔ وقت بہت کم رہ گیا تھا اور فتنہ تیز ہو گیا تھا۔ 9 محرم کو شمر ابن سعد سے ملا۔ وہاں ابن سعد نے اس سے کہا کہ میں تمہیں فوج کی سربراہی نہیں دوں گا کیونکہ تم اس قابل نہیں ہو۔ ابن سعد نے شمر کو نیچا دکھانے کے لیے امام حسین کے خیموں پر حملہ کرنے کی بات کی۔ اس وقت ابن سعد اور شمر دونوں ہی جلدی میں تھے، لیکن جب حملے کی بات امام حسین تک پہنچی تو انہوں نے ان سے کہا، میں یزید کی بیعت تو کسی صورت نہیں کروں گا، لیکن میں جنگ بھی نہیں چاہتا۔ تاہم تم لوگ مجھے مار کر ہی سکون محسوس کرتے ہو تو آج کی رات رک جاؤ، کل آنا اور لڑ لینا۔ لیکن نانی جان، امام حسین نے 1 رات کا وقت کیوں مانگا تھا؟ بیٹا قربان جاؤں میں اپنے سونے حسین کی دینی تربیت پر۔ زندگی کی آخری رات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصہ اپنے خاندان کے ساتھ بسر کیا، دوسرا حصہ اپنے جانثاروں کے ساتھ گزارا، اور تیسرے حصے میں اللہ کی عبادت، تلاوت قرآن پاک اور استغفار کے ساتھ مناجات کی۔ جب ابن سعد اپنا لشکر لے کر واپس چلا گیا تو امام نے اپنے تمام اہل خانہ اور ساتھیوں کو جمع کیا۔ امام زین العابدین جو شدید بخار میں تھے وہ بھی اٹھ کر آئے۔ امام نے سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کی، پھر اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئی کو بیان کیا، جس کے مطابق نواسہ رسول کا کربلا میں شہید ہونا لکھ دیا گیا تھا۔ آپ نے کمال بے نیازی سے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے فرمایا، میں تم سب کو اپنی بیعت سے آزاد کرتا ہوں، تم سب جہاں چاہو جا سکتے ہو۔ دادی جان، تو کیا پھر سب چلے گئے؟ بیٹا وہ 72 تھے لیکن لاکھوں پر بھاری تھے۔ امام حسین کے قافلے میں لوگ تعداد میں بے شک کم تھے، لیکن وزن اور وفا میں یزیدی لشکر کے ہزاروں پر بھاری تھے۔ یوں سمجھ لو کہ امام کے جانثاروں کو گنا نہیں تولا کرتے ہیں، اور یہ سب اپنے تول میں پورے تھے۔ ان میں سے کسی نے بھی بھاگ کر جان بچانے کی کوشش نہیں کی۔ ان سب نے مضبوط لہجے میں کہا کہ ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، جان جاتی ہے تو جائے۔ اس رات کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ جناب حر نے بھی اپنی غلطی تسلیم کر کے معافی مانگ لی اور امام کا ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا اور سرخرو ہوئے۔ 9 محرم کی رات امام کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا تھا اور ان کے پاس کوئی راستہ نہ بچا تھا۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہا جب اپنے بھائی کی پریشانی پر روئیں تو امام نے اپنی بہن کو صبر کی وصیت کی اور بتایا کہ ان نام نہاد مسلمانوں نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا ہے اور اب موت ہی موت ہے۔ کیا تماشا ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوا نعرہ تکبیر کے ساتھ۔